सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, इस वक्त बात करेंगे महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट और पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी ऑरेंज लाइन स्टेशन जिसको ज़ीरो सब्सिडी लाने में नाकाम हो गया है बुरी तरह से। और ये पहले भी कई सालों से जो है वो इनके मसाइल चलते आ रहे हैं और 3 साल गुजर जाने के बावजूद भी अभी भी महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट अथॉरिटी जो है इनके ज़ेर एहतमाम चलाई जाने वाली जो ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और मेट्रो बस है इसको ज़ीरो सब्सिडी पर लाने के हवाले से जो है वो बिल्कुल नाकाम दिखाई देते हैं। मतलब इस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ, कोई मामलात नहीं हुए। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन जो है और मेट्रो बस स्टेशन पे जो एडवाइजरिंग है उसके ज़रिए करोड़ों रुपए इकट्ठे किए जा सकते हैं, जिनसे मतलब अगर आप इसकी एडवर्टाइजमेंट करें, उसको प्रॉपर तरीके से जो है वो इसका पैकेज तैयार करें तो बेतहाशा पैसे जो है वो कमाए जा सकते हैं। लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा जो है वो मुख्तलिफ कंपनियों को भी इससे फ़ायदा होगा, मुख्तलिफ जो है वो लोगों को भी इससे फ़ायदा होगा। जॉब्स के हवाले से जो ऑलरेडी लोग यहाँ पे ऑरेंज लाइन ट्रेन में और मेट्रो बस सर्विसेज में काम कर रहे हैं उनको भी फ़ायदा होगा, उनकी भी जो है सैलरीज बढ़ेंगी, बिजली के बिलों की मद में जो करोड़ों रुपए की बचत हो सकती है, बहुत सारी चीज़ें जो है वो हो सकती हैं। लेकिन अभी तक ये जो मामला है वो क्यों देरी का शिकार है, इस हवाले से आज बात करेंगे। और ये हुकूमती ख़जाने पे जो बोझ इन्होंने डाल रखा है ये कब हल्का करेंगे, इस पर भी बात करेंगे। आइए रिपोर्ट देखते हैं मोहम्मद आसिम राजा की, उसके बाद वो हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है, हमारे रिपोर्टर, हम उनसे बात भी करेंगे। महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट और पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी ऑरेंज लाइन स्टेशंस को जीरो सब्सिडी पर लाने में नाकाम हो गए। 3 साल गुजर जाने के बावजूद भी महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट अथॉरिटी के जेरे इंतजाम चलने वाली ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और मेट्रो बस को जीरो सब्सिडी पर लाने के दावों पर अमल दरामद न हो सका। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और मेट्रो बस स्टेशन पर एडवर्टाइजिंग के जरिए करोड़ों रुपए इकट्ठे किए जा सकते हैं, जिनसे न सिर्फ हुकूमती खजाने का बोझ हल्का होगा बल्कि मुख्तलिफ कंपनियों को भी फायदा होगा। एडवर्टाइजिंग की मद में इकट्ठी होने वाली आमदनी से इन्हीं स्टेशंस को सोलर एनर्जी पर भी मुंतकिल किया जा सकता है। बिजली के बिलों की मद में करोड़ों रुपए की बचत भी हो सकती है। अगर इन्हीं स्टेशंस पर टक शॉप्स बना दी जाएं तो भी रेवेन्यू इकट्ठा किया जा सकता है, लेकिन आज तक इस पर कोई बेहतर हिकमत अमली ही नहीं बनाई जा सकी। सितम जरीफी तो ये है कि मेट्रो बस सर्विस इचरा स्टेशन पर 20 से ज्यादा दुकानें बनाई गई थी जो आज तक बंद पड़ी हैं और किराया पर भी नहीं दी जा सकी। महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट और पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी के अफसरान क्यों आज तक इस पर नाकाम हैं, ये तो वही बता सकते हैं। हुकूमती खजाने से करोड़ों रुपए सब्सिडी की मद में लेने वाले क्यों इसको कम नहीं कर सके, ये एक सवालिया निशान है। जी नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देख ली है और अब हम जो है मोहम्मद आसिम राजा साहब से बात करेंगे कि ये मास ट्रांजिट अथॉरिटी और महकमा ट्रांसपोर्ट जो मिलके इन्होंने एक तहैया किया था कि भाई ऑरेंज लाइन ट्रेन और इस हवाले से जो मामला चल रहे हैं कि इसमें जो स्टेशंस बनाए गए हैं वहाँ पे बाकायदा तौर पर प्रमोशंस होनी चाहिए, कंपनीज़ अपने जो है वो वहाँ पे डिस्प्लेस लगा सकती हैं, ये बड़ा पैसा कमाया जा सकता है। क्योंकि किसी भी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट जब होती है तो ज़ाहिर बात है वहाँ से पैसा अच्छा खासा जो है वो हासिल कर लिया जाता है। बहरहाल आसिम राजा साहब जो है वो इस हवाले से ज़रा पर्दे उठाएंगे और पर्दे चाक करेंगे कि महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट अथॉरिटी जो है ये क्या काम कर रहे हैं और अभी तक ये मुआहदे पाए तकमील तक क्यों नहीं पहुँचे। जी आसिम साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि कोई भी अगर कोई महकमा हो, कोई अथॉरिटी हो, जब तक वो एक काम को दिल की लगन से ना करे तो नहीं हो सकता। अगर वो सिर्फ अपनी तनख्वाहों के बारे में सोचे कि हमने सुबह जाना है और शाम को 4-5 बजे घर चले जाना है और सिर्फ तनख्वाहें लेनी है तो वहां पे इस किस्म के मामलात होते हैं। महकमे ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट और जो है मास ट्रांजिट अथॉरिटी, ये दो ऐसे पहलू हैं जो जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ और इनका ये काम है कि ट्रांसपोर्ट के शोबे को ये तरक्की की राहों पर गामजन करें, हुकूमती खजाने का जो है वो बोझ हल्का करें। 2.5 अरब रुपए जो है सब्सिडी इन पे दी जा रही है मेट्रो ट्रेन पे और ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और मेट्रो बस पे, तो इसको कम करने के लिए कुछ तो इकदाम करने चाहिए इन लोगों को या नहीं। ये हुकूमती खजाने पे जो इतना बड़ा बोझ बना हुआ है उसको कम करने में अपने इख्तियारात जो है वो इस्तेमाल करें। और उसके साथ साथ ये मैं आपको बताऊं कि 27 ऑरेंज लाइन जो ट्रेन स्टेशन हैं जी, उन पर जो है वसी जगह पड़ी है जहां पे एडवर्टाइजिंग कंपनियां जो हैं वो इश्तिहारात की मद में करोड़ों रुपए आपको देने के लिए तैयार भी हैं। ठीक है, लेकिन जब तक आप लेना नहीं चाहेंगे वो किस तरह आपको देंगे, इसके ऊपर जो है सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और वजीर ट्रांसपोर्ट जो साबका है, अगर मैं साबका की बात करूं तो मुनीब सुल्तान चीमा साहब जो है
वजीर ट्रांसपोर्ट रहे, उन्होंने भी इस पे बात की। साबका जो है इब्राहिम हसन मुराद जो है वजीर ट्रांसपोर्ट रहे, निगरान वजीर ट्रांसपोर्ट थे, उन्होंने भी इस पे बात की, लेकिन काम आज तक क्यों नहीं हो सका? 5 साल हो गए इस ऑरेंज लाइन और मेट्रो बस सर्विस को चलते हुए, लेकिन 5 सालों में आपके जो जितने भी स्टेशंस हैं वो खाली पड़े हैं। आपने उन पर एडवर्टाइजमेंट की मदद में करोड़ों रुपए इकट्ठा करने की जरूरत ही नहीं समझी। सही बात है। अगर आप उसकी जरूरत को समझते कि जी हमें इसकी सब्सिडी को, आप कहते हैं, महकमा ट्रांसपोर्ट कहता है, वजीर ट्रांसपोर्ट कहता है, बाकी जितने भी अफसरान हैं वो कहते हैं कि जी हमने इसको जीरो सब्सिडी पर लाने के लिए अपने तमाम तर वसाइल बरूए कार लाएंगे। अरे बाबा, कहां लाए हैं? कोई एक दिखा दें कि आपने जीरो सब्सिडी पर लाने के लिए कोई इकदाम किए हों। आप इन ऑरेंज लाइन और मेट्रो बस सर्विस पे जो कंपनियां आपने हायर की हुई हैं, जो इसमें सिक्योरिटी सर्विसेज दे रही हैं, जो सफाई सुथराई का काम कर रही हैं, उनके मुलाजमीन से आपने कभी पूछा कि आप किस हाल में हैं? अगर आपसे बात करें, आपसे पूछें, तो आप सिर्फ एक जवाब दे देते हैं उन गरीब मुलाजमीन को कि चले जाएं लेबर डिपार्टमेंट में, वहां पे आप जाके केस करें। ये आपके इख्तियार में भी है। उनकी तनख्वाहों में कटौतियां होती रही, इसमें हमने प्रोग्राम भी किए। 5,000 रुपए एक दिन की छुट्टी पे उन गरीब मुलाजमीन जो रोजे की हालत में सुबह से लेकर शाम तक ड्यूटी करते हैं, अगर वो एक छुट्टी कर लें तो आप उनका 5,000 रुपए काट लेते हैं। ये काम इकदाम तो आपसे हो नहीं सके। और इसी तरह जो है, अब अगर देखें तो जीरो सब्सिडी पर लाने के जो दावे हैं वो भी धरे के धरे रह चुके हैं। 5 साल गुजर गए, ना आप किसी ऑरेंज लाइन स्टेशन पर, ना किसी मेट्रो बस सर्विस पर किसी भी एडवर्टाइजिंग कंपनी को आप नहीं ला सके कि जी आप एडवर्टाइजिंग करें और हमें करोड़ों रुपए दें। वो कंपनियां जो आपके जो मेन रोड्स पर जो है बड़े बड़े बिल बोर्ड लगाकर वहां पे अपनी इश्तिहारी मुहिम चलाती हैं, वही कंपनियां आपको जो है जगह जगह नजर आती हैं। आपको जो है वो क्रिकेट के मैचेस हों, वहां पे वो अपनी इश्तिहारी मुहिम करते हुए नजर आती हैं। उनको तो जगह चाहिए होती है, वो तो स्पेस ढूंढते हैं। उनको आप किसी भी कॉर्नर पे, अगर आप सड़क पे जा रहे हैं, एक छोटा सा भी बोर्ड मिल जाए और वहां पे आप देखेंगे कि आप इश्तिहारी जो है मुहिम, वहां पे उनके वो लगे होंगे इश्तिहारात। तो क्यों जो है महकमा ट्रांसपोर्ट इसमें नाकाम है? इसके जवाब तो वो अफसरान ही देंगे। और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ जो कोशिश कर रही हैं, जिनकी कोशिश है कि पंजाब को तरक्की की राहों पर गामजन कर दिया जाए, और उन्होंने जो है वो आपको बसें दे दी, उन्होंने आपको इलेक्ट्रिक बसों की तोहफा दे दिया शहरियों को, और दीगर मामलात वो कर रही हैं महकमा ट्रांसपोर्ट में, और बसें वो ऐड कर रही हैं। उनका काम तो सिर्फ आपको बसें देना और सब्सिडी देना है। आपका काम यह है कि उनकी सब्सिडी को कम करना, वो जो बसें आई हैं उनकी हिफाजत करना। और उन्हीं, अगर हम बसों की बात करें तो 200 से ज्यादा 290 के करीब बस शेल्टर्स लाहौर में मौजूद हैं। ठीक है, आज तक जो है उन पे आप इश्तिहारी मुहिम के लिए कोई काम नहीं कर सके। महकमा ट्रांसपोर्ट जो मदर है, जो काम जिसका है महकमा ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट डिपार्टमेंट का, वो क्यों नहीं काम कर सका आज तक? वो इसीलिए नहीं कर सका कि उनको जरूरत नहीं है। उनको जरूरत नहीं है, उनको सिर्फ जरूरत है तो अपनी तनख्वाह से, उनको जरूरत है तो अपने अखराजात से, उनको जरूरत है तो अपने आप से। उनको बिल्कुल जरूरत नहीं है कि वो आपके जो है वो हुकूमत के खजाने को कम करने के लिए उसका जो बोझ है उसमें अपना अमल दखल करें। वो आपको सिर्फ मशवरे देंगे। वो आपको मशवरे देते हैं, यहाँ पे ऑरेंज लाइन ट्रेन चला दी जाए, यहाँ पे ग्रीन ट्रेन चला दी जाए, यहाँ पे ग्लास ट्रेन चला दी जाए। ये सारे का सारा पैसा लगाने का है। कभी आपने ये कहा है कि हम एडवर्टाइजमेंट की मद में ये आपको करोड़ों रुपए इकट्ठा करके दे रहे हैं? कभी आपने ये कहा है कि काम नहीं करना, काम नहीं करना, काम से जान छुड़ानी है? मैं ये समझती हूँ कि देखिए, काम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, और अगर आप अपने काम के ऊपर जो है वो फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ जो है वो लगाने पे फोकस करेंगे, हुकूमत का इतना पैसे का जो है वो ज़िया हो रहा है ऑरेंज लाइन ट्रेन और मेट्रो बस सर्विस पे, तो ये क्यों ऐसा हो रहा है? आखिर ये दोनों एक बड़े प्रोजेक्ट हैं, इनको कमा के जो है वो हुकूमत को देना चाहिए, या कमा के अपने जो है वो तमाम वर्कर्स जो वहाँ पर मौजूद हैं उनकी सैलरीज निकालनी चाहिए। इवन हमें बहुत सारी शिकायतें मौसूल होती हैं मेट्रो बस सर्विसेज के अमले की, जो है वो नाकिस रवैये के हवाले से जो है वो बहुत सारी शिकायत
شکایتیں موصول ہوتی ہیں, وہاں کام کرنے والی خواتین کو جو ہیراس کیا جاتا ہے, اس حوالے سے جو ہے وہ شکایتیں موصول ہوئیں. پھر ہم نے جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ بارہا یہ بتایا کہ میٹرو بس سروس اسٹیشن پر جو خواتین کام کر رہی ہیں یا اورنج لائن ٹرین پر جو خواتین کام کر رہی ہیں ان کو پراپر پروٹیکشن ہونی چاہیے, ان کی سیلری پیکیجز اور دوسری چیزیں جو ہے وہ ان کو اگر وہ کوئی چھٹی کر لیتی ہیں, بیمار ہو جاتی ہیں, تو باقاعدہ ان کو نوکری سے نکالنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. جس عملے کو ان کے اوپر تعینات کیا ہوا ہے, جو وہاں پر ہیڈ آف جیسے کہتے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ یا ہیڈ سرکل میں جو جنہیں لگایا ہوا ہے, وہ وہاں پر جن لوگوں سے بھتے لیتے ہیں, جن لوگوں سے پیسے لیتے ہیں, ان کو تو وہ اکوموڈیٹ کرتے ہیں, لیکن جو بیچارے جو ہے وہ اپنی چھوٹی موٹی سیلریوں میں سے کچھ پیسے انہیں نہیں دے پاتے, ان کو جو ہے وہ وہاں پہ ہراس کیا جاتا ہے, انہیں پریشان کیا جاتا ہے. معاشرے میں ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کون سے آپ کہتے ہیں رمضان کا مہینہ ہے, ہم نے اچھے اچھے کام کرنے ہیں, ہم نے اپنی جیب سے جو ہے وہ کسی کو زکوٰۃ دے دی, کسی کا جو ہے وہ گھر میں راشن ڈال دیا, تو ہم نے دنیا کا بہترین ترین کام کر دیا. اور بھائی جس کا حق مارا ہے اس کا کیا صلہ ملے گا آپ کو؟ آپ کو کسی کے گھر راشن ڈلوانے کا ثواب مل گیا, لیکن اگر آپ نے ہی کسی کا حق کھایا ہوا ہے تو آپ کو اس کی سزا سے آپ بچ جائیں گے, یہ کہیں نہیں لکھا کسی کتاب میں. اگر آپ نے کسی کو تنگ کیا ہے یا کسی پہ زیادتی کی ہے یا کسی جو ہے وہ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اسے مزدوری نہیں دی گئی ہے, تو یہ سب چیزوں کے جواب آپ اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ دیں گے جا کے. ہم پتہ نہیں کون سے سیٹلائٹ پہ رہ رہے ہیں, یا ہم اس دنیا کو کیا ہم نے کھیل تماشا بنایا ہوا ہے کہ ہمیں ضرورت ہی نہیں کسی چیز کی, ہم سمجھنا ہی نہیں چاہتے کہ جو چیزیں, جو لائبلٹیز, جو ذمہ داریاں ہم پر دی گئی ہیں, ہمیں وہ کیسے نبھانی ہے یا کیسے ہمیں اس کے ساتھ جو ہے وہ ایسوسیٹ ہونا ہے. کیا کہیں گے عاصم صاحب آپ یہاں پر؟ ہر بندہ اگر اپنی ذمہ داری کو سمجھے تو شاید ہمیں اس طرح کے پروگرامز کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہ ہو. جی بالکل, ہمارا کوئی مقصد تھوڑی ہے کسی کی تذلیل کرنا. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت زبردست بات کی ہے. اس میں آپ کو بتاؤں کہ جتنے بھی افسران ہیں, وہ چاہے کسی بھی محکمے سے ہیں, کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے ہیں, اگر وہ اپنی سیٹ کے ساتھ مخلص ہیں نا, تو ان کو چاہیے کہ یہ رمضان المبارک کا بڑا بابرکت مہینہ چل رہا ہے, اس میں وہ اپنا اہم کردار ادا کریں اور کوشش کریں کہ وہ جس سیٹ پہ ہیں وہ ان کے جو اختیار میں ہے وہ کام کر جائے. ان کے اختیار میں ہے, ان اختیار میں ہوتے ہوئے بھی یہ کام نہیں کر رہے. میں آپ کو بتاؤں محکمہ ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ کے اختیار میں ہے کہ وہ ایک جو ہے وہ ایک اخبار میں اشتہار دے کہ ہم نے ایک ایک اسٹیشنز کو علیحدہ علیحدہ ایڈورٹیزمنٹ دے دے. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ایک ہی کمپنی کو دینا ہے, وہ دے دیں. فوری طور پر جو ہے ہزاروں کے تعداد میں لوگ جو ہے وہ آپ کے پاس آ جائیں گے, وہ آپ کو کہیں گے کہ یہ ہمیں دیں, ہم نے اپنی اشتہاری مہم چلانی ہے. اگر وہ چھوٹے سے, اگر آپ بات کریں نا پی ایچ اے کے پاس چلے جائیں, ان سے پوچھ لیں کہ کس طرح ایڈورٹیزمنٹ کمپنیاں آپ کے ساتھ رابطے میں رہتی ہیں, کس طرح جو ہے وہ آپ اشتہاری مہم چلاتے ہیں. ارے بابا, ان کے ایک ایک پول کے اوپر آپ ایس ایم ڈی لائٹ لگے ہوئے دیکھ لیں, ان کے ایک ایک پول پہ جو ہے چھوٹے چھوٹے اشتہارات لگے ہوئے دیکھ لیں, اور آپ کے پاس تو جگہ بھی بڑی ہے. سینکڑوں کی تعداد میں جو پل ہیں وہ آپ کے پاس ہیں, بالکل ایسے جس کے اوپر اورنج لائن ٹرین چل رہی ہے, اور اتنے بڑے بڑے 5-6 فٹ کے بورڈ جو ہیں وہ آپ کے ہر بورڈ, ہر جو پلر ہے اس کے اوپر ایڈورٹیزمنٹ ہو سکتی ہے, اور کروڑوں روپے اکٹھا ہو سکتا ہے. آپ کے جو میٹرو بس کے سائیڈوں پہ جو ہے وہ پول لگے ہوئے ہیں لائٹوں والے, اس کے اوپر ایس ایم ڈی لائٹس لگ سکتی ہیں, اور تھرو آؤٹ کتنا 27 کلومیٹر کا آپ کا روٹ ہے. کیوں نہیں اکٹھے ہوتے پیسے؟ پیسے اکٹھے ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ کرنا چاہیں تو حکومتی سبسڈی, حکومتی خزانے کو فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے, لیکن آپ نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے یہ آپ خود بتائیں گے کہ بھائی ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ہم نے تو ان پروجیکٹس پہ کام کرنا ہے جہاں پہ حکومتی پیسے لگنے ہوں, جہاں پہ اورنج ٹرین کا کام ہو جو بن چکی ہے, جہاں سے پیسے آ سکتے ہیں. نہیں, کھاتے بنا کے حکومت کے جو ہے جی بالکل اسی طرح ہی ہے, کھاتے بنا کے دینے ہیں ہم نے, وہ ضروری ہے. ہم نے اپنے دفتروں کی آرائشوں کے لیے ہم نے سارے کام کر لینے ہیں. جو پیسے لگانے کی بات آتی ہے سارے ڈپارٹمنٹ کر لیں گے. جہاں پیسے جمع کر کے حکومتی خزانے میں جمع کرنے کی بات آتی ہے نہیں کرتے. آپ ان کے محکمہ ٹرانسپورٹ کے روٹ ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں, لوگوں کے روٹ پرمٹ نہیں بنتے ہیں جو حکومتی پیسے جمع ہوتے ہیں. آپ چلے جائیں, لائنوں میں لگے ہوتے ہیں, 15-20 دن رول جاتے ہیں لوگ آ کے کہ جی ہمیں روٹ پرمٹ دے دیں, آپ کی مہربانی ہے. بھائی ٹائم نہیں ہے, کیونکہ وہ پیسے حکومتی خزانے میں جمع ہونے ہوتے ہیں. وہ تو لوگ رول ہی رہے ہیں, لیکن جو وہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ بھی تو رول رہے ہیں. بالکل اسی طرح بھی تو, وہ تو بھی سراپا احتجاج ہے, ان کی بھی تو سیلریاں ڈیڈکٹ ہوتی ہیں, ان کو بھی تو نوکریوں سے جو ہے وہ بغیر سوچے سمجھے ان کی ایک چھٹی پر نکال دیا جاتا ہے. یہ کہاں کے اصول اور قواعد و ضوابط ہیں؟ اپنے ہی اصول بنا رکھے ہیں انہوں نے.
بالکل آپ کی بات درست ہے, ان کے اپنے لوگ اصول روتے ہیں. ہوئے نظر آتے ہیں, مجبور لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, بڑی مشکل سے جو ہے وہ نوکری پاتے ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ وہ بیمار نہیں ہو سکتا ہے کہ انسانی جسم ہے, اتنا کام کرے گا تو ظاہری بات ہے. اب آپ یہ دیکھیں میرا گلا کو پچھلے 1 مہینے سے خراب ہے, اور وہ بیچارہ خراب ہی چلتا آ رہا ہے کیونکہ اس کو سٹے نہیں مل رہا, اور اگر میں سٹے لے لوں گی تو ظاہری بات ہے میں اگر سٹے لیتی ہوں, میں چپ رہ جاتی ہوں, تو مجھے 1 ہفتہ پورا چپ رہنا پڑے گا. اب وہ میں چپ نہیں رہ سکتی, تو مجھے جو ہے وہ میں اس کو کنٹینیو جو ہے وہ اپنے کام کو جاری رکھے ہوئے ہوں. اگر میں 1 ہفتہ جو ہے وہ بریک لیتی ہوں اپنے کام سے تو وہ ایک ڈیزاسٹر آ جائے گا, کام میں ایک بہت بڑا جو ہے وہ گیپ آ جائے گا. اس گیپ کو فل کرنے کے لیے مجھے اگلے 4 ہفتے جو ہے وہ زیادہ کام کرنا پڑے گا. تو یہاں پر آپ لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس وقت آپ کا جو یہ محکمہ ہے, محکمہ ٹرانسپورٹ, یہ بیمار محکمہ ہے. اس کو چلانے کے لیے آپ کو اس کو ڈینٹنگ پینٹنگ کرنی پڑے گی, اس پہ پیسہ انویسٹ نہیں کرنا, اس سے پیسہ کمانا بھی تو ہے. اور اس سے پیسہ کمانے کے لیے آپ کو کمپنیز کو اور لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑنا ہے. کوئی حکومت کو بھی تھوڑا فائدہ دے دیں. صرف محکمے جو ہے وہ حکومت کو کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, حکومت کو فائدہ دینے کے لیے تو کوئی کام نہیں کرتا. کما کے بھی تو دیں نا. اچھا, کما کے دینے کی ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں. محکمہ ٹرانسپورٹ نے آج سے 2-3 مہینے پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ جتنی بھی پبلک ٹرانسپورٹ کے علاوہ جو پرائیویٹ گاڑیاں چل رہی ہیں وہ بھی وکس سٹیشنز پہ جا کے اپنی جو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرائیں گی. اب ہونا کیا تھا کہ ان گاڑیوں سے جو پیسے آنے تھے وہ حکومتی خزانے میں بھی تو جانے تھے نا. وہ گاڑیاں اگر آپ دیکھیں تو جو لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر چل رہی ہیں, وہ جب آپ پتہ کر لیں کہ مائنر سی جو ہے وہ 200-400-500 سے زیادہ جو ہے وہ گاڑی ابھی تک فٹنس سرٹیفکیٹ سینٹر نہیں پہنچ سکی. یہ حکمت عملیاں بنانے کی ضرورت ہے ان کو. انہوں نے کہا کہ ہم جو چنچی رکشے ہیں ان کو رجسٹرڈ کر رہے ہیں, ان کے روڈ پرمٹ جاری کریں گے, ان کو فٹنس سرٹیفکیٹ جاری ہوں گے. ایک بھی رکشے کو آج تک یہ رکشے کا روڈ پرمٹ جو ہے وہ جاری نہیں کر سکے. بالکل کسی بھی ایک بہرحال ہم روٹ کو نہیں سمجھتے ہیں بنا کہ سکے. محکمہ ٹرانسپورٹ کو جو ہے وہ کام کرنا چاہیے, ماس ٹرانزٹ اتھارٹی ہو, محکمہ ٹرانسپورٹ ہو, ان کو صرف جو ہے وہ حکومت پہ ہی بوجھ نہیں بنے رہنا چاہیے, بلکہ خود بھی جو ہے وہ کچھ چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنا اور سوچنا چاہیے.